रवा मौसम फैसलाबाद में फसलों पर फॉल आर्मी वर्म का खतरा मंडलाने लगा। ज़राई माहिरीन ने मकई, जवार, कमाद, कपास और सब्जियों के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। हमला होने की सूरत में हफ्ता में 2 मरतबा स्प्रे की हिदायत कर दी गई। आपको बता रहे हैं, रवा मौसम फैसलाबाद में फसलों पर फॉल आर्मी वर्म का खतरा मंडलाने लगा। ज़राई माहिरीन ने मकई, जवार, कमाद, कपास और सब्जियों के लिए बड़ा खतरा करार दे दिया। हमला होने की सूरत में हफ्ता में 2 मरतबा स्प्रे की हिदायत भी जारी कर दी गई। मज़ीद जान लेते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, बताइएगा। जब बात करें यहाँ पर सुंडी के हवाले से, तो फ़ाल आर्मी जो लश्करी सुंडी है उसके मुतालिक बताया जा रहा है कि उससे जो है वो मुहतात रहने की ज़रूरत है, और ये मकई, जवार, इसके अलावा जितने भी चारा जात है या कपास या दूसरी फसलों पर हमलावर हो सकती है। तो ये फार्मर्स को हदायत की जा रही है यूब रिसर्च ज़राई माहिरीन की जानिब से कि इसका ये हल है कि हफ्ते में 2 बार स्प्रे की जाए। अगर मकई, जवार, कमाद, इसके अलावा कपास या किसी भी चारा जात को जो है वो फ़ाल आर्मी जो है वो सुंडी हमला करती है, जो है वो स्प्रे का इनेकाद यकीनी बनाया जाए, ज़राई माहिरीन के साथ कंसल्ट किया जाए, क्योंकि इसकी वजह से जो नुकसान है वो बहुत ज़्यादा हो सकता है। क्योंकि जब ये हमला इसका पूरे खेत पर हो जाता है तो आधी से ज़्यादा फसल ये तबाह कर जाती है, और उसके बाद इस फसल का जो रिज़ल्ट है वो बेहतर नहीं रहता। और अगर स्प्रे की जाए तो ये ज़्यादा खर्चा नहीं होता, मामूली खर्चा होता, लेकिन इससे उनकी फसल बेहतर बच जाती है, और मकई की, जवार की या इसके अलावा चारा जात की पैदावार बेहतर हो जाती है। इसी तरह से जो कपास है उसकी पैदावार भी बेहतर हो जाती है। तो इस सिलसिले में ये हिदायत ज़राई माहिरीन की जानिब से दी जा रही है कि इस पर खसूसी फोकस किया जाए, और सीज़न के दौरान जो अभी यहाँ पर बाहर चल रही है तो इस दौरान ये सुंडी हमला बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान अपडेट करने के लिए। चिन्योट में मजीद बारिशों ने काश्तकारों के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। बारिशों के पहले स्पेल से गंदम की फसल गिरकर मुतासिर हुई है। आपको बता रहे हैं, चिन्योट में मजीद बारिशों ने काश्तकारों के लिए खतरे की घंटी बजा दी। बारिशों के बायस पहले स्पेल से गंदम की फसल गिरकर मुतासिर हुई। काश्तकार इस पर क्या कहते हैं, जान लेते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, बताइएगा। जी बिल्कुल, काश्तकार भाइयों के लिए एक के बाद एक परेशानी जो है वो खड़ी है। अब फिर से बारिशों की पेशन गोई जो है वो कर दी गई है। बारिशों का ये तीसरा स्पेल होगा। इससे पहले देखा गया कि 10 रोज़ कबल जो बारिश आई थी, बारिशों का जो स्पेल था उससे गंदम की फसल जो है वो बेशतर जगहों पर गिर गई थी। और दूसरी तरफ ज़राई अफसरान की जानिब से भी विज़िट किए गए और उन्हें फंजिसाइड स्प्रे करने की हिदायत की गई। अब फिर से बारिशों के स्पेल की पेशन गोई कर दी गई है। PDMA की जानिब से भी अलर्ट किया गया है कि गंदम की फसल को नुकसान जो है वो पहुँच सकता है। जुज़वी तौर पर गंदम की फसल जो है वो मुतासर हुई है, जिस वजह से काश्तकार परेशान है। काश्तकार भाई मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। क्या कहेंगे, फसल की क्या पोजीशन है? फसल की पोजीशन है, फसल बेकार हो गई है। 10 दिन की बारिश आने लगी है, बारिश के पानी खड़ा हो गया। पानी खड़ा होने के बावजूद फसल साड़ी बहुत गिर गई सी। हुण इसका हल कोई करोगा? असी गरीब लोग सी, खर्चा कर कर, खाद महंगी है, बिजली महंगी है, असी गरीब बंदे बहुत माड़े आ, की कर सकते हैं? इसका हल तुसी करना सी, ठीक है। बिल्कुल जी, काश्तकार भाई परेशान है। और दूसरी तरफ डायरेक्टर ज़राअत फैसलाबाद डिवीज़न चौधरी अब्दुल हमीद की जानिब से एक मैसेज जो है वो दिया गया, जहां पर उनका कहना है कि मौजूदा बारिशों की सूरत हाल में गंदम के जो खेत से पानी की निकासी यकीनी बनाएं। इसी तरह जो गिरी हुई फसल की कटाई है वो द्रांति से करें। कटाई की हुई जो गंदम है उसके सिट्टों का रुख ऊपर की तरफ रखें। और इसी तरह गंदम की जो गिरी हुई फसल होगी उसको कंबाइन हार्वेस्टर के इस्तेमाल से उसको जो है वो गुरेज करना चाहिए। द्रांति से उसकी जो है वो कटाई करें। दूसरी तरफ जो सिटे हैं उनका रुख ऊपर की तरफ रखें। और सबसे स्पेशल, अगर मज़ीद जो है वो बारिश होती है तो खेतों में खलवाड़े बनाए जाएं, एक जगह जो है वो खोदी जाए, गड्ढा खोदने के बाद उसमें पानी जो है वो उसमें जमा किया जाए, और खेत में जो पानी है बारिश का उसको जमा ना होने दिया जाए। चूँकि अब फसल जो है वो उस कंडीशन में अगर पानी पैदावार मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया है। बाबर अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। यहाँ आपको बताएं, ताननेवाला से खबर शामिल करें, जहां हालिया बारिशों से गंदम की फसल शदीद मुतासर हुई। पैदावार मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया। इसी पर बात कर लेते हैं गुलरेज इकबाल भट्टी से। जी गुलरेज, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब भर में हालिया बारिशों के बायस गंदम की फसल शदीद मुतासर हुई है। तो इसी हवाले से अगर तानलेवाला की बात करें तो तानलेवाला में भी जो बारिशें हालिया हुई हैं, इलाके भर की जो फसलें हैं वो काफ़ी मुतासर हुई हैं। बीमारियों का हमला जो है वो भी हुआ है, और उसके साथ साथ जो गंदम के जो फसल है वो काफ़ी गिर गई है, देखा जा सकता है। मेरे अकब में अभी ये फसल जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो है ये एक रकबे पर फसल गिरी पड़ी है। मेरे साथ काश्तकार भी मौजूद है, उनसे बात करते हैं। बताइएगा, फसल को किस हद तक जो है वो नुकसान हुआ है? जी 30 से 40% तक जो गंदम है उसको नुकसान पहुंचा है। और ये तेज़ बारिशों और आंधियों की वजह से
یہ گندم جو ہے آپ کے سامنے ہے، اس سے جو ہے 30 سے 40% زمیندار کا نقصان ہوا ہے۔ تو اس سے قبل جو پچھلا سال تھا اس میں تو یہ ان دنوں میں تقریباً جو گندم کی کٹائی تھی وہ کمپلیٹ ہونے کے قریب تھی، لیکن اس دفعہ جو ہے جی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہم پر ایک آزمائش ڈالی گئی، اس کے باوجود ایک تو ہماری جو آمدن ہے اس میں کافی سارا خسارہ آیا ہے، دوسرا جو ہے وہ فصل کے کٹائی میں 20 دن تک کا خسارہ آیا ہے، اور تیسرا جو ہے وہ 30 سے 40% فصلوں کا جو ہے وہ نقصان ہے، وہ آپ کے سامنے ہے۔ جی بالکل، جو ہے وہ 30 سے 40% جو ہے وہ گندم کی فصل متاثر ہوئی ہے، پیداوار کم ہونے کا خدشہ ہے۔ تو یہاں پر جو ذمہ دار ہیں، کاشتکار ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ اللہ کی جانب سے یہ آزمائش ہوئی ہے کہ تاخیر ہو گئی ہے ان ایام میں۔ تاحال کسی بھی جگہ گندم کی کٹائی شروع نہ ہو سکی۔ بہت شکریہ گلریز اقبال بھٹی اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں سوشل ویلفیئر کا UCD آفس عملے کی زندگیاں داؤ پر لگانے لگا، ابر رحمت برس کر تھم گئی، UCD آفس کی چھتیں ٹپکنے لگیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد میں سوشل ویلفیئر کا UCD آفس عملے کی زندگیاں داؤ پر لگانے لگا، ابر رحمت تو برس کر تھم گیا لیکن UCD آفس کی چھتیں ٹپکنے لگیں۔ مزید جان لیتے ہیں محمد علی نارو سے۔ جی محمد علی بتائیے گا۔ بالکل، شہر فیصل آباد میں ابر رحمت برسی اور برس کر تھم گئی، لیکن سوشل ویلفیئر کے UCD آفس میں ابھی تک بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ وہ کیسے، وہ آپ کو عرفان آپ کو دکھا سکتے ہیں، کیمرہ مین عرفان ملک، کہ چھتیں اس آفس کی اتنی خستہ حال ہیں، پانی ابھی بھی ٹپک رہا ہے، اور یہاں پر عرفان یہ سیٹ بھی آپ کو دکھا سکیں، پانی ٹپک رہا ہے، اور دوسری طرف جو اس آفس کا فرش ہے وہاں پر آپ کو ہر طرف پانی نظر آئے گا، اور عملہ یہاں پر نہیں ہے۔ ہماری بات ہوئی ہے یہاں کے جو سوشل ویلفیئر کے آفیسر ہیں عابد علی، ان کا کہنا ہے کہ وہ بیمار ہیں اس لیے موجود نہیں ہیں۔ جب ان کا موقف لیا گیا اس خستہ حال بلڈنگ کے حوالے سے، کیونکہ دیواریں بھی خستہ حال ہیں، چھتیں ٹپک رہی ہیں، فرش پر پانی ہے، اور کہیں سے لینٹر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، یہاں پر عملے کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی ہیں، لیکن واللہ عالم سرکاری جو ہمارے آفیسرز ہیں ان کے کیا معاملات ہیں، کیوں ایکشن نہیں لیتے ہیں۔ تو یہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں، سوشل ویلفیئر کا UCD آفس ہے، یہ محکمہ انہار میں یہ واقع ہے، اور اس کی دیواریں خستہ حال چھتیں، اور پانی ابھی تک ٹپک رہا ہے، جبکہ بارش کا سلسلہ تھم چکا ہے، لیکن یہاں پر بارش کا سلسلہ جاری ہے جو کہ اس کی خستہ حال چھتوں کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اگر راہداری دیکھی جائے تو راہداری بھی خستہ حال ہے، اس کے ساتھ ہی ملحقہ اس کے ساتھ جو کمرہ ہے جہاں محمد علی اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں بارش کے بعد لاری اڈے میں پانی جمع ہو گیا، میونسپل کمیٹی کا عملہ پانی کی نکاسی نہ کر سکا، مسافروں اور ٹرانسپورٹرز کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں احمد ندیم سے۔ جی احمد بتائیے گا۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں صبح میں ہونے والی بارش کی وجہ سے لاری اڈا سمیت اس کے ارد گرد میں تمام علاقوں میں گندا پانی جمع ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ تاہم مارکیٹ کمیٹی کے عملے کی جانب سے پانی کی نکاسی کے لیے ابھی تک کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے ہیں۔ میرے ساتھ مسافر موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں ان کو کن مشکلات کا سامنا ہے۔ آپ کو بتائیے گا، آپ سفر کے دوران لاری اڈے میں آپ کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ جی ٹوبہ میں 2-3 گھنٹے ہو گئے بارش ہوئی ہے، ابھی تک کوئی انتظامیہ نظر نہیں آ رہی، نہ کمیٹی نظر آ رہی ہے کہیں صفائی کرتی ہوئی۔ مسافروں کو مشکلات کا سامنا ہے، اور یہاں پانی کھڑا ہوا ہے، کیچڑ ہوا ہے اڈے میں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے یہاں پر۔ تو کرنے کی گزارش ہے انتظامیہ سے کہ ادھر جو ہے وہ صفائی کا انتظام کریں تاکہ مسافروں کی مشکلات کم ہوں۔ جی بالکل، آپ نے شہری کی بات سنی۔ شہری کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کو چاہیے کہ صفائی کا مناسب بندوبست کیا جائے تاکہ مسافروں کو کسی بھی قسم کی پریشانی سے بچا جا سکے۔ آپ میرے عقب میں بھی دیکھ سکتے ہیں اس وقت پانی کا تالاب بنا ہوا ہے، لیکن صبح سے یہ ایسے ہی تالاب بنا ہوا ہے۔ انتظامیہ کی جانب سے کوئی بھی اس کے نکاسی کے لیے کوئی بھی اقدامات نہیں کیا گیا ہے، تاہم شہری ان اقدام۔ احمد اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد ہاکی اسٹیڈیم روڈ پر بارش کے بعد تالاب کا منظر، سڑک کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک پانی ہی پانی، شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں فیصل آباد ہاکی اسٹیڈیم روڈ پر بارش کے بعد تالاب کا منظر، سڑک کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک پانی ہی پانی، شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بات کریں گے خلزہ لیاقت سے۔ خلزہ اپڈیٹ کیجیے گا۔
جی بالکل، فیصلاباد ہاکی اسٹیڈیم روڈ پر جو ہے پانی جو ہے ایک سڑک کی اگر ایک کنارے سے دیکھا جائے دوسرے کنارے تک جو ہے پانی کا سیلاب ہے، پانی ہی پانی ہے، جس کی وجہ سے بہت سے ایسے مسافر ہیں جن کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اس کے بالکل سامنے جو ہے جی سی ویمن یونیورسٹی ہے، جی سی ویمن یونیورسٹی سے چھٹی کا اوقات ہے اور بہت سی ایسی جو بچیاں ہیں، طلبہ ہیں، ان کا کہنا ہے کہ یہاں سے جا رہے ہیں اور واپس جانے میں جو ہے مسئلے مسائل کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گھر پہ جاتے ہوئے رکشہ چنچی لینے کے لیے مشکلات کا سامنا میں ساتھ ایک طلبہ موجود ہیں، آئیے اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ جی بتائیے کہ آپ کو کس مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ دیکھیں، ہم لوکل آتے ہیں تو ہمیں آنے جانے میں بہت زیادہ مشکل آتی ہے، رکشہ نہیں ملتا، تو ویسے بھی یہاں پہ پانی ہوتا ہے تو ہم کیسے گزریں گے؟ یہ شاپس نہیں اوپن ہوں گی تو ہم کیسے گزریں گے؟ یہاں پہ اتنی زیادہ گاڑیاں کھڑی ہو جاتی ہیں تو پھر ہم کیا کریں؟ ہمیں مسئلہ ہوتا ہے تو پلیز ہماری گزارش ہے کہ یہ سولو کیا جائے مسئلہ۔ اور طلبہ موجود ہیں، ان کی مشکلات کا سامنا۔ جی بالکل، دیکھیں رات سے بارش ہوئی ہے اور ابھی تک یونیورسٹی میں پانی کھڑا ہوا ہے۔ ایک تو یہاں پہ آلریڈی ٹریفک بہت ہوتی ہے، جیسے بارش ہوتی ہے یونیورسٹی کے سامنے دریائے راوی بن جاتا ہے، جو اسٹوڈنٹ نے آنے جانا ہوتا ہے ٹریفک کی وجہ سے اتنا مسئلہ مسائل ہوتا ہے۔ ابھی تک یہاں پہ بارش کا پانی پڑا ہوا ہے، ڈیلی آنا، لوکل آنا، آٹو لینا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو انتظامیہ گورنمنٹ کو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا ہے، یہ تو بہت بری صورتحال ہے۔ انہیں چاہیے کہ ہمارا مسئلہ سالو کریں تاکہ اسٹوڈنٹس بھی اس پریشانی سے بچ سکیں اور عوام بھی۔ جی بالکل، میرے ساتھ ایک طالب علم بھی موجود ہے، آئیے ان سے اس حوالے سے مزید جانتے ہیں کہ کن مشکلات کا لڑکیوں کو تو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آپ کو کس مشکلات کا یونیورسٹی سے چھوٹی؟ ہمیں بھی یہی مشکل ہوتی ہے کیونکہ ادھر مین چیز تو یہ ہے نا کہ بچیوں کے ساتھ ہی ہمارا بھی کاروبار چلتا ہے، اور جب بچیوں کے ادھر سے گزرنے میں کافی مشکل ہوتی ہے تو ہمیں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ ادھر کافی زیادہ رش ہو جاتا ہے ٹریفک کا اور کسٹمر کا وہ والا رجحان نہیں رہتا۔ تو اس وجہ سے ہماری بھی جو نا گورنمنٹ سے اپیل ہے کہ اس روڈ کا جو لیول تھوڑا سا درست کیا جائے، کیونکہ یہ لوکل یونیورسٹی تو ہے نہیں ہے، یہ فیصل آباد کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے لڑکیوں کے لحاظ سے، تو اس لیے انہیں چاہیے کہ اس طرف جو تھوڑا غور کریں وہ۔ جی بالکل، واٹر پانڈنگ کے مسئلے کی اگر بات کی جائے، فیصل آباد ہاکی اسٹیڈیم روڈ پر واٹر پانڈنگ کا جو مسئلہ ہے، سڑک کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جو ہے پانی کی جو صورتحال ہے، بہت سے ایسے مسافر ہیں جن کو جانے میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنے آیا ہے۔ ہمیں طلباء سے بات کی، ان کا کہنا ہے لوکل جانے میں بہت سے مسئلے جو ہے ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے، بہت ساری جو دشواری پیش آتی ہے۔ گھر لوکل جانا ہے تو پانی جو ایک سڑک کے کنارے سے دوسرے سڑک کے کنارے ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک جو ہے وہ بھی رکی ہوئی ہے ایک جانے تو دوسری جانب اگر دیکھا جائے بہت سارے اور جو مسئلے مسائل ہیں، گھر جانے میں مشکلات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑا ہے۔ دوسری جانب کچھ جو شہری ہیں جن کا کاروبار ہے، یہاں پر دکانیں ہیں، وہ کہنے کاروبار جو ہے وہ بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے، اور کب سے جو ہے سڑک کی کافی عرصے سے جو ہے کچھ گھنٹے پہلے سے بارش ہوئی ہے اور ابھی سے تک جو ہے سڑک کی یہی جو ہے وہ صورتحال ہمیں دکھائی دے رہی ہے۔ انتظامیہ سے ان کی اپیل ہے، حکومت سے اپیل ہے کہ سڑک کو درست کرایا جائے، اور اگر واٹر پانڈنگ کا مسئلہ ہے تو مشینیں لگا کر پانی کو کسی بھی طریقے سے جو ہے وہ ریموو کرایا جائے۔ میرے ساتھ ایک اور شہری موجود ہے، ان سے حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ جی بتائیے۔ السلام علیکم، مجھے فیصل آباد سے یونین سے یہی التماس ہے کہ مین شاہراہ یہ جی سی وومین یونیورسٹی مدینہ ٹاؤن، ٹھیک ہے، یہاں بچے گزرتے ہیں، ان کی پرابلم ہے، ہمارے کاروباری میں تو کاروبار تو چلتے رہتے ہیں، لیکن بچوں کو دیکھ کے یہ دکھ ہوتا ہے کہ جو جب شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے، گزر آ رہی ہے۔ بہت شکریہ خلزہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ چیئرپرسن تعلیمی بورڈ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید اور سیکرٹری بورڈ ڈاکٹر سلیم تقی شاہ کی ہدایت پر بوٹی مافیا کے خلاف کارروائی۔ ڈیپٹی سیکرٹری بورڈ سردار بابر ڈوگر نے انگلش پیپر میں نقل کیس پکڑ لیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ڈپٹی سیکرٹری بورڈ سردار بابر ڈوگر نے انگلش پیپر میں نقل کیس پکڑ لیا۔ چیئرپرسن تعلیمی بورڈ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید اور سیکرٹری بورڈ ڈاکٹر سلیم تقی شاہ کی ہدایت پر بوٹی مافیا کے خلاف کارروائی۔ مزید اس حوالے سے جان لیتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر بتائیے گا۔ تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے امتحانات کے آغاز کے ساتھ ہی چیئرپرسن تعلیمی بورڈ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید اور سیکرٹری بورڈ ڈاکٹر سلیم تقی شاہ کی ہدایت پر مختلف کمیٹیاں بنائی گئی تھیں سرپرائز وزٹ کرنے کے حوالے سے، جن کے آج چونکہ پہلا لازمی پیپر تھا تو آج مارننگ میں اور سیکنڈ شفٹ میں بھی سرپرائز وزٹ کا سلسلہ جاری ہے۔ اس مارننگ میں ایک اسٹوڈنٹ پکڑا گیا یو ایم سی کیس، جس میں ایسا مواد اس کے پاس شامل تھا جو کہ امتحان میں اس کو فائدہ دے سکتا تھا۔ بوٹی برآمد ہونے پر اس کے خلاف جو کیس بنایا گیا ہے یو ایم سی، وہ ڈپٹی سیکرٹری بورڈ ڈاکٹر سردار بابر ڈوگر کی طرف سے بنایا گیا، اور چک نمبر 239 خانو آنا کا گورنمنٹ ہائی اسکول تھا جہاں پر یہ سینٹر تھا، وہاں پر وزٹ کے دوران حسن شہزاد نامی طالب علم جس کا رول نمبر 6,20,118 تھا، اس سے بوٹی برآمد ہوئی اور اس پر موقع پر ہی یو ایم سی کیس بنا کر اس کا پیپر کینسل کیا گیا اور پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ ڈپٹی سیکرٹری بورڈ
सरदार बाबा डोगर का कहना था कि जो भी किसी सेंटर पर नकल करता हुआ पकड़ा गया उसके खिलाफ इस तरह से कार्रवाई की जाएगी और जुर्म केस बनाकर उसका पेपर मनसूख किया जाएगा और उसको पुलिस के हवाले किया जाएगा। अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। जंग में असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर्स यूनियन और पंजाब टीचर्स यूनियन का मुश्तरका इजलास। एईओ फारूक की गिरफ्तारी की शदीद मजम्मत की गई। पंजाब भर में एहतजाज का इंदिया भी दे दिया। इस पर बात कर लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। बिल्कुल, जंग में असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद फारूक साले की गिरफ्तारी के हवाले से जो है जंग में असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान यूनियन और पंजाब टीचर्स यूनियन की जानिब से इजलास का इनेकाद किया गया, जिसमें तमाम तर वाक़े की जो भरपूर मजम्मत की गई है। इस हवाले से जो है असिस्टेंट एजुकेशन अफसरान यूनियन के प्रेसिडेंट मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, ये वाक़या जो है तमाम तर पेश आया, क्या कहेंगे सूरत हाल के हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है हमारे के फ़ारूक साले साहब के साथ, जिनका ताल्लुक 18 हज़ारी से है। उन्हें एक जो है वो झूठे मुकदमे में झूठी FIR के अंदर शामिल करके वहाँ से उनको अगवा किया गया, उनको पिक किया गया और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इसके पीछे फजल मीरा सब इंस्पेक्टर है, मंडी शाह जीवना पर उसकी तैनाती है। तो उसकी मिसेस जो है वो फ़ारूक साले साहब के मरकज़ में टीचर के तौर पर काम करती है। उनकी कोई ऑफिशियल आला अफसरान ने इंक्वायरी लगाई थी, तो वो उनका किरदार है। उनके गैप अरेंजमेंट हुए थे, वो DC साहब की रिकमेंडेशन पर, DC साहब की हिदायत पर CO एजुकेशन जंग ने वो कैंसिल करवाए। तो उन्होंने जो है इसका इल्ज़ाम जो है वो फ़ारूक साले साहब पर लगाया कि हमारे सारे जो काम बिगाड़ने वाला है वो फ़ारूक साले साहब है, जबकि AU के पास कोई अथॉरिटी नहीं होती कि वो किसी के ट्रांसफ़र करे, या उसके पास कोई अथॉरिटी नहीं है कि वो किसी को कोई सज़ा दे, या वो जस्ट एक रिपोर्टिंग ऑफिसर के तौर पर काम करता है। तो उसने पर्सनल ग्रजेस के तौर पर ज़ातियात पर आकर ये बेईमाना तशद्दुद किया और एक उस्ताद की इज़्ज़त को मजरू किया। इसका हमने भरपूर तरीके से जो है वो एहतजाज किया और थ्रू प्रॉपर चैनल CO साहब को रिक्वेस्ट की कि वो DPO साहब को तहरीरी तौर पर जो है वो लिखें कि इस मामले की इंक्वायरी करवाई जाए। तो हम तालिबात की अदम मंजूरी पर पंजाब भर में एहतजाज का भी इंदिया दे दिया गया है। अवैस, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब हुकूमत का महकमा हायर एजुकेशन के हवाले से अच्छा कदम। गवर्नमेंट कॉलेजेस के सरबराहान की खाली सीटों पर तैनाती के लिए इकदाम शुरू कर दिए। डेप्यूटी डायरेक्टर कॉलेजेस को जंग समेत सरबराहान की फाइलें मुकम्मल करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा। जी बिल्कुल, निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन रज़ा नकवी का हायर एजुकेशन के लिए एक और बड़ा इकदाम देखने में आया है कि जंग में गुज़श्ता कई सालों से मुतद्दिद कॉलेज ऐसे थे जिनके सरबराहान की जो सीटें थीं वो तैनाती की मुंतज़िर थीं, ताहम अब निगरान हुकूमत की जानिब से हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट से जो है वो इन तमाम तर खाली पड़े इदारों की जो सीटें थीं उन पर तैनाती के लिए फ़ाइलें मंगवा ली गई हैं। इसी हवाले से मेरे साथ डेप्टी डायरेक्टर कॉलेजेस नईम लशारी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, कितने कॉलेजेस ऐसे थे जिन पर तैनाती जो है वो मुमकिन नहीं हुई थी, ताहम अब तैनाती के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्ट्रिक्ट जंग के अंदर तकरीबन हमारे 10 कॉलेज ऐसे हैं जिनमें मुख्तलिफ प्रिंसिपल्स की रिटायरमेंट के बाद अभी सीटें इंचार्ज प्रिंसिपल उन पर तैनात थे, लेकिन गुज़िश्ता हफ्ते के अंदर हमने तमाम प्रिंसिपल्स के जो पैनल हैं वो भेज दिए हैं हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंदर। इंशाल्लाह 1 या 2 वीक के अंदर उनके प्रॉपर इंटरव्यूज़ हो जाएंगे और इंटरव्यू के बाद जो है वो फाइनल सिलेक्शन हो जाएगी। जी बिल्कुल, इनका यही कहना है कि सरबराहान की फाइलें मुकम्मल करने के अहकाम। वसीम अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। महकमे कस्टम्स का बरामदात की आड़ में बैरून मुल्क से दरामद सामान पर कस्टम ड्यूटी की मद में टैक्स चोरी रोकने के लिए बड़ा कदम। फैक्ट्रियों में पैदावार और एक्सपोर्ट के मुताबिक खाम माल, मशीनरी और एसेसरीज बैरून मुल्क से बगैर ड्यूटी दरामद करने की इजाजत दे दी। इसी पर बात कर लेते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, बताइएगा। जी, बरामदात की आड़ में बैरून मुल्क से दरामदी सामान जो मंगवाया जाता है उस पर कस्टम ड्यूटी की चोरी को रोकने के लिए महकमा कस्टम्स की जानिब से अहम इक़दाम उठाया जा रहा है और इस हवाले से एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम जो है वो मुतारिफ करवाई गई है, जिसके मुताबिक वो एक्सपोर्टर बिलखुसूस फैसलाबाद में टेक्सटाइल के एक्सपोर्टर जो कि बैरून ममालिक से मुख्तलिफ रॉ मटीरियल या खाम माल दरामद करते हैं और उस पर उनको कस्टम ड्यूटियों में छूट दी जाती है, क्योंकि
وہ را مٹیریل جو ہے وہ مختلف مصنوعات کی تیاری میں استعمال ہوتا ہے، اور پھر وہ مصنوعات جو ہے وہ تیار کر کے دنیا کے مختلف ممالک کو ایکسپورٹ کی جاتی ہیں۔ تو اس حوالے سے ٹیکسٹائل سیکٹر کو حکومت کی جانب سے ریلیف فراہم کرنے کے لیے ان کو خام مال کی درآمد پر کسٹم ڈیوٹیوں میں چھوٹ دی جاتی ہے، مگر اس حوالے سے یہ کیسز سامنے آ رہے تھے کہ مختلف لوگوں کی جانب سے یا کاروباری افراد کی جانب سے ایکسپورٹ کی آڑ میں بیرون ملک سے خام مال امپورٹ کیا جاتا تھا، جو کہ کسٹم۔ عمیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ موسم گرما میں پرانے ٹرانسفارمرز کی مرمت کے لیے بڑی رقم کی ضرورت، شعبہ آپریشن کو نجی مرمت کے لیے رقم کی منظوری کا ایجنڈا بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں شامل کر لیا گیا ہے۔ مزید بات کر لیتے ہیں ویس علی سے۔ جی ویس، بتائیے گا۔ جی بالکل، پرانے اور بسیدہ ٹرانسفارمرز کی ریپیئرنگ کے حوالے سے فیسکو کے شعبہ آپریشن کو جو ہے وہ بڑی رقم درکار ہے۔ اسی حوالے سے شعبہ آپریشن کی جانب سے 24 کروڑ روپے کی جو رقم ہے وہ فیسکو ہیڈ کوارٹر سے مانگ لی گئی ہے تاکہ موسم گرما میں جو ٹرانسفارمرز ہیں ان کو پرائیویٹ طور پر ریپیئر کروایا جا سکے۔ 24 کروڑ روپے کی رقم جو ہے وہ شعبہ آپریشن کو فراہم کرنے کا ایجنڈا جو ہے وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز کے اجلاس میں شامل کر لیا گیا ہے۔ بورڈ آف ڈائریکٹرز کی منظوری کے بعد فیسکو کے شعبہ آپریشن کو 24 کروڑ روپے کی جو رقم ہے وہ فراہم کی جائے گی تاکہ پرانے اور بسیدہ ٹرانسفارمرز جو ٹرانسفارمر ریکلیمیشن ورکشاپ میں جن کو ریپیئر نہیں کروایا جا سکتا ان کو جو ہے وہ پرائیویٹ طور پر ریپیئر کیا جا سکے۔ اسی حوالے سے آج جو ہے وہ اجلاس کا انعقاد ہوگا اور اس اجلاس میں اویس اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں شہریوں کو مقررہ وقت میں بھی پاسپورٹس نہ مل سکے، عمرہ، زیارات اور روزگار کے حصول کے لیے بیرون ملک جانے والوں کی پریشانی بڑھ گئی۔ بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے۔ مبشر اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، ٹوبا ٹیکسنگ کے شہریوں کو پاسپورٹ کے حصول کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پاسپورٹ کے لیے اپلائی کیا لیکن ان کو مقررہ وقت پر بھی پاسپورٹ نہیں مل رہا، جس سے ان کی پریشانی بڑھ گئی ہے۔ اس حوالے سے کچھ شہریوں سے بات بھی کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ آپ بتائیں گے کہ آپ نے کہاں جانا ہے، آپ نے کہاں کے لیے پاسپورٹ جو ہے وہ اپلائی کیا تھا؟ مسقط کے لیے اپلائی کیا، یعنی کہ اس کے لیے پاسپورٹ بنوانے آیا تھا، تو ان لوگوں نے یعنی کہ 40 دن کا ٹائم دیا، ویسے کہہ رہے ہیں کہ 15 دن میں مل جاتا ہے۔ تو یہ مشکلات پیش آ رہی ہیں، انہیں چاہیے کہ جلدی کرے، فیس لے رہے ہیں تو اس وجہ سے انہیں چاہیے کہ جتنا ٹائم ریکوائرڈ ہے جلد سے جلد جتنا ہو سکے ہم تعاون کریں ہمارے ساتھ۔ آپ کو پاسپورٹ ٹائم پہ نہیں ملے گا تو پریشانی کیا ہوگی آپ کو؟ پریشانی یہ ہے کہ ہم نے جاب کے لیے آگے جانا ہے، روزگار کے لیے جانا ہے، تو اس کے لیے پریشانی ہے، آگے ویزا لگوانا ہے، سارا کچھ، تو وہ مسئلہ بنتا ہے اس طرح، تو یہی ایشو ہے بس۔ شہری پریشان ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ بر وقت ان کو پاسپورٹ نہیں مل رہے۔ تاہم اس وقت جو ایشو مبشر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ مبشر آپ کا۔ مادہ پرستوں کو رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں بھی دنیا کی فکر، بحرانہ میں مہنگائی اور گراں فروشی عروج پر پہنچ گئی۔ اوپن مارکیٹ میں سبزیوں، پھلوں اور سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا۔ بات کر لیتے ہیں فخر دیوان بھٹا سے۔ جی فخر، بتائیے گا۔ بالکل، رمضان المبارک کے دوسرے عشرے میں بھی گراں فروشی اور ناجائز منافع خوری عروج پر ہے۔ اوپن مارکیٹ میں اس وقت پھلوں، سبزیوں، سبز مسالہ جات کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو گیا ہے۔ روزہ داروں کے لیے سحر و افطار کے اوقات جو ہیں وہ مشکل ہو گئے ہیں۔ میرے ساتھ شہری موجود ہے، بات کرتے ہیں، بتائیے گا کیا ریٹ چل رہے ہیں، حکومت سے کیا مطالبہ کرتے ہیں؟ حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، ابھی ادرک کو دیکھ لیں 800 روپے کلو ہے، توم کو دیکھ لیں 500 روپے کلو ہے، پیاز کو دیکھ لیں 200 روپے کلو ہے، ٹماٹر بھی 200 روپے کلو ہے، اور فروٹ کی طرف چلے جائیں تو 400 روپے کلو سیب ہے، 300 روپے درجن کیلا ہے، 200 روپے خربوز ہے۔ ہم 500-600 روپے کمانے والے انسان ہیں، ہم کہاں سے فروٹ لے کر جائیں اور کہاں سے سبزی لے کر جائیں؟ آٹا اتنا مہنگا ہے، بجلی مہنگی ہے، اور باہرلے ملکوں میں دیکھ لیں رمضان کا کر کے لوگ ادھر وہاں پر آفریں لگا دیتے ہیں، ہر چیز سستی کر دیتے ہیں۔ بعد یہ پاکستان ملک ہے جہاں پر مسلم ہو کر وہ ریٹ اتنا زیادہ ہے، اور ہماری حکومت سے یہ التجا ہے کہ تھوڑی سی ہمارے ساتھ مہربانی کی جائے اور ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے۔ جی بالکل، شہری کی آپ نے بات سنی۔ فخر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ مفت آٹا اچھا قدم، لیکن ہماری پارکنگ کے آگے سے شو روم کے آگے سے ہٹائی جائے۔ فیصل آباد میں ہاکی اسٹیڈیم شو روم مالکان کے مطالبات سامنے آ گئے۔ بات کرتے ہیں فصیح نقوی سے، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، مفت آٹا پوائنٹ ہاکی اسٹیڈیم میں موجود ہے، جہاں پر یہ جو ہاکی اسٹیڈیم ہے اس کے طرف جتنے بھی دکانیں ہیں اکثر اور بیشتر جو ہے یہاں پر
गाड़ियों की यहाँ पर सेल परचेज़ का काम होता है। यहीं पर इनके शोरूम्स भी हैं और इसी के बिल्कुल सामने जो है आटा जो लेने के लिए लोग आते हैं उनकी पार्किंग भी लगाई गई है। इस हवाले से क्या कहना है यहाँ पर मुख्तलिफ जो सेल परचेज़ का काम करते हैं इनसे जानते हैं। भाई क्या कहना चाहेंगे कि एक जानिब जो है आपके शोरूम्स है, दूसरी जानिब जो है पब्लिक की पार्किंग? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं 41 का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो आए हैं और हमारी कोई फरियाद सुनने वाला है। मैंने बारहा DCO साहबान 15 पे कॉल DCO साहब उनसे रिक्वेस्ट की है मुख्तलिफ चैनल के थ्रू से, लेकिन कोई रिप्लाई नहीं मिला। तो फिर मैंने सोचा कि आपसे रब्ता करूँ 41 से। तो हम तो ये डे 1 से जब से रमज़ान शुरू हुआ है तो हम तो अपना शोरूम हमारे रेंट के हैं और हमारे अखराजात हैं, घर के मुलाजमिन रखे हुए हैं, ठीक है ना। और ये आप अगर आपका कैमरामैन दिखा सके तो ये देख लें आप हालात। और ये कह रहे 25 रमज़ान तक चलना है, फिर हमें भी फिर साथ राशन दे दें महीने का, हम भी ले जाएं। फिर हमें तसल्ली तो हमारे भी घर बच्चे बैठे हैं, वो भी इंतज़ार में होते हैं कि हमारे को पापा लेके आएंगे। कुछ काम बंद है, ना कोई आ सकता है ना कोई जा सकता है। गाड़ी किसने गाड़ी लेनी है? आप देख रहे हैं यहाँ तो मछली मंडी बनी हुई है, वो कोई पूछने वाला कोई नहीं है, ठीक है ना। ये हमारी प्रॉब्लम है, तो हम क्या कर सकते हैं। शोरूम मालिकान का जिले इंतजामिया से पार्किंग साइड मुंतकिल करने का मुतालबा। बहुत शुक्रिया फसी अपडेट करने के लिए। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ के मातहत फैसलाबाद के हॉस्पिटल में मेडिको लीगल रिपोर्ट्स के लिए फोकल पर्सन मुकर्रर होंगे। डिप्टी कमिश्नर ने MS डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल की सिफारिश पर हिदायत जारी की। शहरियों को मेडिको लीगल रिपोर्ट की सहूलत फराहमी के लिए डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मुंतकिल करने से मना कर दिया गया। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार बताइएगा। बिल्कुल डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद की जानिब से महकमा सेहत इंतजामिया को मरासला जारी किया गया। जारी करदा मरासले में कहा गया कि जो MS हैं DHQ अस्पताल उनकी जानिब से एक ख़त वसूल हुआ है और जिसमें उनकी जानिब से कहा गया है कि हमारे पास 3 रेडियोलॉजिस्ट जो है वो हुकूमत की जानिब से तैनात किए गए हैं और एक रेडियोलॉजिस्ट जो है वो मेडिको लीगल के हवाले से वर्क कर रहा है। और यहाँ पे मेडिको लीगल का वर्क बहुत ज़्यादा है क्योंकि मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट यहाँ पे बन रहे हैं। इसके अलावा पोस्टमार्टम के हवाले से बात की जाए और इस समेत दीगर जो पुलिस मुकाबले हो रहे हैं और इस समेत दीगर इंतजाम जो है वो रेडियोलॉजिस्ट देख रहे हैं। और ऐसे में जो महकमा प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ के मातहत अस्पताल है तो वहाँ से भी शहरियों को जो है वो मेडिकल लीगल के लिए यहाँ पे वो जो है वो भिजवाया जा रहा है, जिससे ना सिर्फ शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा है बल्कि DHQ अस्पताल पे जो है वो काम भी वर्कलोड भी जो है वो ज़्यादा हो रहा है। और इस सिलसिले में डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद की जानिब से हिदायत की गई है तमाम तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों के मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स को कि मेडिकल लीगल के हवाले से फोकस। शुक्रिया अज़ादार अपडेट करने के लिए। वकला बरादरी ने कौमी असम्बली के बाद सेनेट से भी वकला तहफ़्फ़ुज़ बिल 2023 मंजूर होना एहसन इक़दाम करार दे दिया है। मज़ीद जान लेते हैं हाशिर वड़ाइश से। जी हाशिर बताइएगा। जी बिल्कुल, लायर प्रोटेक्शन बिल जो है वो कौमी असम्बली के बाद अब सेनेट से भी जो है वो पास हो चुका है, जिसके बाद इसको मंजूरी के लिए जो है वो सदर पाकिस्तान के पास भिजवा दिया गया है। वकला बरादरी जो है वो इस बिल को लेकर इस हवाले से क्या कहती हैं, वकील हमारे साथ मौजूद हैं, इसी हवाले से उनसे बात करते हैं। तो सर बताइए, आपकी हिफाजत के लिए हुकूमत की जानिब से बिल जो है वो पास हो गया है, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए जी, मैं समझता हूँ कि कानून का तालिब इल्म होने के नाते ये एक बहुत अच्छा बिल है और वकला प्रोटेक्शन जो है वो बहुत ज़रूरी है। सोसाइटी में वकील जो है वो मोस्ट लिटरेट पर्सनस ऑफ द सोसाइटी होते हैं और उनकी प्रोटेक्शन के लिए आज तक जो है वो कुछ नहीं किया गया। ये बिल बहुत अच्छा है, खुशाइंद है और मैं ये समझता हूँ कानून की और आइन की बालादस्ती के लिए इस तरह के जो है वो बिल आने चाहिए। और सबसे बेहतर बात में ये है कि असल बात होती है कानून का अमल दरामद होना। बिल का आ जाना को बहुत बड़ी बात नहीं है, अगर जब तक इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगी तब सदर ममलिकत से बिल की मंजूरी के बाद वकला पर हमला दहशतगर्दी के जुमरे में आएगा। शुक्रिया हाशिर। यहाँ आपको बताएं, रेलवे रोड के ताजिरों की जानिब से दुकानों पर काम करने वाले मजदूरों में रमजानुल मुबारक के हवाले से राशन तकसीम किया गया। आफ्ताब अहमद भट्ट कहते हैं रमजानुल मुबारक में मजदूरों को राशन दिया जाता है। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं फजील अहमद से। जी फजील बताइएगा। बिल्कुल, रेलवे रोड के ताजिरों की जानिब से जो दुकानों में काम करने वाले मजदूर हैं उनमें रमजानुल मुबारक के हवाले से हर साल राशन तकसीम किया जाता है। जो रमजानुल मुबारक पैकेज के तहत राशन जो है वो मज़दूरों को दिया जाता है, क्योंकि जो ताजर हैं उनका कहना है कि इस माह मुक़द्दस में जो मज़दूर हैं उनका हक है कि वो पूरा साल हमारे साथ कारोबार करते हैं, हमारा हाथ जो है वो बढ़ाते हैं, तो इस मुबारक महीने में उनकी मदद की जा सके। आफ्ताब भट्ट मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछता हूँ क्या कहते हैं। जी भट्ट साहब बताइएगा
क्या कहते हैं रेलवे रोड के जो मजदूर हैं दुकानों के, उनको हर साल राशन दिया जाता है, क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया 41 का जी। हम अंजुमन ताजरान रेलवे रोड आज से तकरीबन 7-8 साल से मुसलसल हस्ब रवायत अपने जो हमारे दुकानदारों के मुलाजमीन हैं, जो मुस्तक हैं, उनको राशन तकसीम करते हैं। अल्लाह ताला ने हिम्मत दी हुई है और उसका करम भी है कि लोग हम पे इत्मीनान करते हैं। हम ये मार्केट से जो हमारा जो बेनिफिट होता है, जब पैसे होते हैं, हम मार्केट से 200 से वसूल करके अपने ताजरों को देते हैं, अपने मुलाजमों को देते हैं। तो ये एक कार खैर के भी है, एक रमज़ान का महीना भी है। इसमें जितना भी हम अपने लोगों को दे सके, अपने मुलाजमों को दे सके, उसका अल्लाह ही अजर देता है। जी बिल्कुल, तमाम जो दुकानदार हैं वो फंड रेजिंग के जरिए जो दुकानों पर काम करने वाले मजदूर हैं उनकी फलाह के लिए ये राशन जो है रमज़ान मुबारक के महीने में उनको तकसीम करते हैं। 7 साल से ये राशन तकसीम करने की जो रवायत है वो कायम है। रमज़ान में मजदूरों को राशन दिया जाता है। फजील अहमद अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका।